बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं काशिफ तुरुक। आज मैं आपकी खिदमत में पार्ट 2 सवालात लेकर आया हूँ। उर्दू अदब के 10 ऐसे सवालात जो आपने कम पढ़े हों या कम सुने हों या न सुने हों, न पढ़े हों। कोशिश करता हूँ कि कुतुब से जो है वो ऐसे सवालात निकाले जाएं जो आगे हमारे लिए फ़ायदेमंद हों। जो भी हम टेस्ट वगैरह देते हैं पब्लिक सर्विस कमीशन के हवाले से या दूसरे जो भी टेस्ट होते हैं उर्दू के हवाले से, उनमें वो कारआमद साबित हों। तो मेरी तो यही कोशिश होती है ऐसी मालूमात इकट्ठी की जाए जिससे जो नई हो, उर्दू अदब के जो तालिब इल्म हैं उनके लिए वो मालूमात नई हो और उनके लिए वो मुफीद भी हो। तो नाज़रीन कराम, आज मैं उसी सिलसिले की एक कड़ी के तहत 10 सवालात बहवाला कुतुब लेकर आया हूँ। मतलब कोई शुबा ना हो, मैं ऐसे सवालात लेकर नहीं आता जिसका कोई हवाला ना हो, क्योंकि उस सवाल पर आप क्लेम कर सकते हैं, आपको शुबा हो सकता है। जब हम किसी किताब का हवाला देते हैं या किसी किताब का सफ़ा नंबर बताते हैं, उसके मुसन्निफ़, किताब के मुसन्निफ़ का नाम बताते हैं, तो सारे जो शकूक व शुबहात होते हैं वो दूर हो जाते हैं। और फिर आपके लिए भी उससे ये पैगाम होता है कि आप ख़ुद भी उस कुतुब में जाकर, उस किताब में जाकर, उस सफ़ा नंबर पर वो सवालात देख सकते हैं या वो मालूमात ख़ुद पढ़ सकते हैं। इससे एक तो आप किताब के करीब होंगे और दूसरा जो मालूमात आपको मिलेगी या दी जाएगी वो मालूमात जो है वो मुस्तनद होगी। तो नाज़रीन कराम, आइए आज हम फिर अपने 10 सवालात की तरफ बढ़ते हैं। देखें नाज़रीन कराम, आज जो शुरू के मैंने जो 5 सवालात लिए हैं, वो जो एक रोशनाई जो है शुमारा है अहमद ज़ैनुद्दीन साहब का सेमाई शुमारा है, उसमें कुर्रतुल ऐन हैदर का ख़ास नंबर शाया हुआ था। वो किताब की सूरत में वो रोशनाई जो शुमारा है वो मेरे पास था। तो उसमें से मैंने 5 जो शुरू के सवालात हैं वो मैंने उस किताब से लिए हैं। तो नाज़रीन कराम, शुरू के जो 5 सवालात हैं वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ और उनके सफ़ा नंबर भी मैं आपको बताऊंगा। नाज़रीन कराम, पहला ये सवाल है कि बड़ा अहम और दिलचस्प सवाल है, शायद आपने ना सुना हो। और एक बात और कहूँगा, मेरी वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा ताकि आपको जो मैं मालूमात दे रहा हूँ वो मुकम्मल आपको मालूमात मिल सके। तो नाज़रीन कराम, जो पहला अहम सवाल है वो है, किन के लिए मशहूर है कि उन्होंने आज तक अपना एक दफ़ा का सुनाया हुआ किस्सा या लतीफ़ा दोबारा कभी नहीं दोहराया? तो कितनी दिलचस्प बात है नाज़रीन अकराम। उसका जवाब है वो हैं मोहम्मद अली रदौलवी साहब। मोहम्मद अली रदौलवी साहब हैं और ये मैंने रोशनाई जो सहमाई शुमारा है कुर्रतुल ऐन हैदर ख़ास नंबर, उसके सफ़ा नंबर 205 205 से ये लिया है। तो इसी शुमारे से नाज़रीन कराम दूसरा सवाल है, इस्मत चुगताई ने पॉम पॉम डार्लिंग के नाम से तंजिया मजमून लिखा था कुर्रतुल ऐन हैदर के बारे में। तो उसके कुर्रतुल ऐन हैदर ने इस मजमून का जवाब किस नाम से दिया? तो वो दिया था लेडी चंगेज़ खान के नाम से जवाब दिया था। और ये भी रोशनाई शुमारे में सफ़ा नंबर 190 190 पर आप देख सकते हैं। तो नाज़रीन कराम, तीसरा जो सवाल है वो भी बड़ा अहम है। सैयद हसन शाह के फ़ारसी नावल है निश्तर, 1790 में ये लिखा गया था। उसका अंग्रेज़ी तर्जुमा किस नाम से और किसने किया था? तो नाज़रीन कराम, उसका जवाब है कुर्रतुल ऐन हैदर ने दी नॉच गर्ल के नाम से किया था और ये सफ़ा नंबर 167 पे है, 167 पर। नाज़रीन कराम, चौथा सवाल है रोशनाई शुमारे से ही, कुर्रतुल ऐन हैदर के नावलेट सीता हरन का मौजू क्या है? उनका नावलेट है सीता हरन, उसका मौजू क्या है? नाज़रीन का उसका मौजू है वक्त, तहजीब और तारीख। ये सफ़ा नंबर 162 और 163 पर है, 162 और उसके 163 पर। तो नाज़रीन कराम, जो पांचवा सवाल है इसी रोशनाई शुमारे से वो है वर्जीनिया वोल्फ ने इंसान की रूह को क्या करार दिया था? वर्जीनिया वोल्फ ने इंसान की रूह को क्या करार दिया था? तो वो था हेर्मोफ्रोडाइट। ये सफ़ा नंबर 114 पर है, सफ़ा नंबर 114 पर।
تو ناظرین کرام یہ 5 سوال اس شمارے سے ہو گئے۔ اب جو چھٹا سوال ہے وہ بھی بڑا اہم ہے۔ پہلی خاموش فلم کون سی ہے؟ خاموش فلم پہلے جو پرانے دور میں جب فلمیں سٹارٹ ہوئی تو ان میں آواز نہیں ہوتی تھی، بس صرف ایکٹنگ ہوتی تھی اور اس میں آواز نہیں ہوتی تھی۔ تو پہلی خاموش فلم کون سی ہے، اس کا کیا نام ہے؟ ناظرین کرام پہلی خاموش فلم جو ہے اس کا نام ہے ہریش چندر۔ ہریش چندر یہ 1914 میں جو ہے یہ ریلیز ہوئی تھی، اور یہ میں نے ڈاکٹر سلیم اختر کی کتاب اردو ادب کی مختصر ترین تاریخ سے لی ہے۔ اس کے بعد اسی حوالے سے 7واں سوال بھی ہے کہ یہ تو خاموش فلم تھی، پہلی ناطق فلم مطلب جس میں بولتے ہیں وہ جو پہلی فلم ہے وہ کب جو ہے مطلب وہ کون سی ہے؟ تو اس فلم کا نام ہے عالم آرا۔ عالم آرا ہے، یہ 1931 میں ریلیز ہوئی تھی، اور اس کی ہیروئن تھی، یہ بھی میں آپ کو معلومات دے دیتا ہوں اضافی، وہ زبیدہ تھی، اور یہ میجسٹک سینما بمبئی میں پیش کی گئی تھی۔ تو ناظرین کرام یہ معلومات بھی اردو ادب کی مختصر ترین تاریخ ڈاکٹر سلیم اختر کی کتاب سے لی گئی ہے۔ تو اس کے بعد 8واں سوال ہے دیوان غالب کا سندھی زبان میں ترجمہ کس نے کیا؟ بڑا اہم سوال ہے۔ جناب اعلیٰ اس میں جو ترجمہ کیا تھا وہ یوسف شاہین صاحب نے کیا تھا۔ یہ بھی میں نے ڈاکٹر سلیم اختر کی کتاب اردو ادب کی مختصر ترین تاریخ سے یہ میں نے معلومات لی ہے۔ اس کے بعد جو 9واں سوال ہے وہ بھی بڑا اہم سوال ہے۔ جم جونیئر کے قلمی نام سے کون شکاریات پر مضمون لکھتے رہے؟ تو بڑا اس کا جواب ہے عبید اللہ بیگ۔ یہ میں نے ٹی وی سے حوالہ لیا تھا۔ عبید اللہ بیگ یہ وہی صاحب ہیں جو کسی دور میں بی ٹی وی پر کسوٹی پروگرام کیا کرتے تھے، عبید اللہ بیگ صاحب۔ تو وہ جم جونیئر کے قلمی نام سے شکاریات پر مضمون لکھا کرتے تھے۔ بڑا اہم سوال ہے۔ تو اس کے بعد آخری سوال بھی بہت اہم ہے، ایک اصطلاح کے بارے میں ہے۔ زبان شیشہ سے کیا مراد ہے؟ زبان شیشہ سے کیا مراد ہے؟ تو ناظرین کرام اس سے مراد یہ ہے شیشے کے منہ سے عرق یا شربت وغیرہ نکلتے وقت جو دھار بنتی ہے اسے اصطلاح فارسی میں زبان شیشہ کہتے ہیں۔ مطلب کوئی شیشی ہوتی ہے یا بوتل ہوتی ہے تو اس میں سے جب آپ اس میں سے کچھ چیز نکالتے ہیں، شربت یا عرق، تو اس میں سے جو وہ دھار بنتی ہے تو اسے زبان شیشہ کہتے ہیں فارسی کی اصطلاح میں۔ اور یہ جو میں نے معلومات لی تھی یہ آب حیات کتاب ہے، مولانا محمد حسین آزاد صاحب کی آب حیات کی کتاب سے، صفحہ نمبر 45، صفحہ نمبر 45 سے یہ میں نے معلومات لی۔ ناظرین کرام آج کے یہ ہمارے 10 سوالات مکمل ہوئے۔ امید ہے کہ میری یہ جو معلومات ہے آپ کو نہیں لگی ہوگی، یہ نئی معلومات ہوگی۔ میں بہت محنت کرتا ہوں ان سوالات کو کھوجنے کے لیے، ایسی معلومات نکالنے کے لیے۔ پلیز آخر میں یہی گزارش کروں گا کہ مجھے سپورٹ کریں، میرے یوٹیوب چینل کو زیادہ سے زیادہ دوستوں کو شیئر کریں، یوٹیوب چینل کا لنک مجھے سبسکرائب کریں، لائک کریں۔